बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे शहर लाहौर में स्मोग सूरत-ए-हाल पर। तो फ़ज़ाई आलूदगी के जिन ने इस वक्त लाहौर की काया पलट दी है। एयर क्वालिटी इंडेक्स के एतबार से लाहौर पहले नंबर पर मौजूद। एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 748 रिकॉर्ड की गई है। और मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। दुनिया के आलूदा ममालिक में पाकिस्तान, जबकि शहरों में लाहौर EQI 448 के साथ पहले नंबर पर मौजूद है। मुल्तान में 292, पेशावर में 249 EQI की शरह रिकॉर्ड की गई। लाहौर में सैयद मुरातब अली रोड 868, US काउंसलेट 728, DHA फेज 8 में 611, अस्करी 10 में 602 रिकॉर्ड की गई। स्मोक के बादलों ने शहर को लपेट में ले रखा है। मामलात जिंदगी मुतासर होने से आवाम परेशान है। हुकूमती इक़दाम के बावजूद स्मोक जूं की तूं है, इसकी शरह में कोई कमी नहीं हो रही। शहरियों को हिदायत की गई है कि मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। स्मोक से जान छुड़वाने के लिए मसनूई बारिश के लिए बादलों का इंतजार किया जा रहा है। दूसरी जानिब पेशगोई की गई है कि शहर में आइंदा हफ्ते भी स्मोक की सूरत हाल संगीन रहेगी। स्मोक में बतदरीज इजाफे से आंख, नाक, कान, गले की बीमारियां शिदत अख्तियार कर रही हैं, जबकि जुम्मा और इतवार के रोज हैवी व्हीकल्स की लाहौर में एंट्री पर पाबंदी लगा दी गई है। कैमरा मैन असद के साथ कोमल असलम, सिटी 42। नाजरीन, फ़ज़ाई आलूदगी में ख़तरनाक हद तक इजाफा हो चुका है और लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में आज भी सर फहरिस्त है। मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 रिकॉर्ड किया गया है। ख़तरनाक धुएं के बादल छा गए हैं। ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है और मुतअद्दिद इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स की क्या वैल्यू है, बताएंगे तलहा अशरफ। जी तलहा। में फ़ज़ाई आलूदगी की शरह में ख़तरनाक हद तक इजाफा हो रहा है। बादल स्मोक के इस वक्त पूरे शहर लाहौर में छा चुके हैं, जबकि अगर मैं बात करूँ मजमूई तौर पर जो एयर क्वालिटी इंडेक्स लाहौर का वो 400 रिकॉर्ड किया जा रहा है। अगर मुख्तलिफ इलाकों की बात की जाए तो गुलबर्ग 2 का इलाका इस वक्त सर फहरिस्त है, जहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड किया जा रहा है। अगर मैं गुलबर्ग की बात करूँ तो गुलबर्ग में मुश्ताक अहमद गरमानी रोड, MM आलम रोड पर 850 रिकॉर्ड किया जा रहा है आलूदगी की शरह को। जबकि अगर मैं बात करूं तो सैयद मुरातब अली शाह रोड जो कि FC कॉलेज के इर्द गिर्द का इलाका है, वहां पर भी 730 रिकॉर्ड किया जा रहा है। इसके बाद DHA फेज़ 8 आता है, जहां पर 758 रिकॉर्ड किया जा रहा है और फेज़ 5 में भी 750 के करीब एयर क्वालिटी इंडेक्स रिकॉर्ड किया जा रहा है। अगर मैं बात करूं तो फ़िज़ाई आलूदगी की शरह में इजाफे के बाद जो शहरी हैं वो आँख, कान और गले की जो कि बीमारियों में मुब्तला होने लगे हैं और माहिरीन की जानिब से हदायत की जा रही हैं कि एयर क्वालिटी इंडेक्स कम होने से तक यहाँ पर स्मोग की बढ़ती हुई शरह के पेश नज़र एहतियाती तदाबीर को अपनाया जाए और मास्क का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जी तलहा, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। ये मौलाना शौकत अली रोड की स्ट्रीट लाइट्स अरसे दराज से ख़राब हैं। स्ट्रीट लाइट्स की बंदिश से राहगीरों को शदीद दुश्वारी पेश आ रही है। सड़क पर आवारा कुत्तों की भरमार है। शहरियों का पैदल गुजरना भी मुहाल हो गया है। अंधेरे के बायस हादसात और वारदातों में भी इजाफा होने लगा है। मजीद सूरत हाल का अहवाल बताएंगी फातिमा खान। फातिमा, अपडेट कीजिए। शौकत अली रोड पर मौजूद हूँ, जो वहदत रोड से मुंसलिक है और इंतज़ामी नाअहली के बायस अंधेरे का शदीद यहाँ पे बसेरा है। आप देख भी सकते हैं कि जिस तरह से स्ट्रीट लाइट्स की बात की जाए जो कि सूरज गुरूब होते ही जो है रोशनी का काम करती है, लेकिन इस पूरी रोड में नकारा है और स्ट्रीट लाइट्स में परिंदों ने घोंसले बनाए हुए हैं, जिसकी वजह से शहरियों को इंतहाई दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। आमतौर अपने बाइक सवार हों, गाड़ी सवार हों, उनको इंतहाई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ये सड़क जो है मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूबी हुई है और जहाँ पे ट्रैफिक हादसात हो सकते हैं वहाँ पे गुजरते हुए शहरियों का ये कहना है कि खौफ व हिरास में मुब्तला होते हैं कि कोई वारदात और चोरी का जो है हादसा भी दरपेश आ सकता है। इसके अलावा बात करें तो यहाँ पे आवारा जानवर भी इर्द गिर्द नज़र आते हैं। शहरियों का ये कहना है कि वो भी अक्सर रोड क्रॉस करते हुए सामने आ जाते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी मुश्किलात और मसाइल पैदा होते हैं और इस रोड से गुजरते हुए काफ़ी बार सोचना पड़ता है और ये खासी मसरूफ़ रोड है। फुटपाथ की अगर बात की जाए तो यहाँ से गुजरते हुए शहरियों का कहना था कि जहाँ पे ट्रैफिक काफ़ी मुतासिर होती है अंधेरे में डूबने की वजह से सड़क, तो यहाँ से बिलखुसूस ख़वातीन का, बच्चों का गुजरना जो है नामुमकिन हो गया और नो गो एरिया बन गया ये सड़क। यहाँ से गुजरते हुए जो है वो खासा सोचना पड़ता है, क्योंकि ना यहाँ पे राहगीर गुजर सकते हैं। सूरज जो है गुरूब होते ही ये जगह रोशन हो सके और यहाँ पे आमदोरफ्त जो है मुतासिर ना हो और दीगर जो मसाइल पैदा हो रहे हैं वो भी ख़त्म हो सके। जी फातिमा, आपका बहुत शुक्रिया।
اب آپ کو بتائیں گلشن اقبال میں ایک اندھے قتل کا سراغ لگا تو دوسرا پولیس کے لیے چیلنج بن گیا۔ شادی سے 1 ماہ قبل نوجوان کا قتل خاتون دوست نے تعلق ختم کرنے پر کروایا۔ دوسری واردات میں نامعلوم خاتون کا قتل کیوں اور کس نے کیا، پولیس نے تفتیش کا آغاز کر دیا۔ ایک کے بعد ایک قتل پر تھانہ گلشن راوی کی پولیس چکرا کر رہ گئی۔ ایس پی اقبال ٹاؤن آپریشنز بلال احمد نے بتایا کہ جمع سال احسان کو نامعلوم موٹر سائیکل سوار شوٹر نے 26 اکتوبر کو نشانہ بنایا۔ موبائل فون کالز کی جانچ پر پولیس ارینا ارشد نامی لڑکی تک جا پہنچی، جس نے گولی چلانے والے نوجوان ارجمن کی نشاندہی کر دی۔ پولیس تفتیش میں ملزمہ نے انکشاف کیا کہ مقتول احسان طویل تعلق کے بعد شادی کسی اور سے کرنے جا رہا تھا۔ تو پھر جب ہم نے وہاں پہ ریڈ کیا اور اس کو پک کیا تو پھر اس نے بھی یہ چیز جو ہے وہ کنفرم کر دی کہ وہ اسی طرح ہی اس نے فائرنگ کیا، اور ویپن آف آفینس بھی پسٹل بھی ریکور ہو گیا موقع سے ہی اس کو جب ریڈ کیا، اور جو بائک جس پہ وہ آیا تھا، جس پہ آ کے اس نے فائرنگ کی، جو میں نے آپ کو انیشلی بتایا، وہ بھی جو ہے وہ ریکور ہو گئی تھی۔ ابھی ایک واردات کا سراغ لگا ہی تھا کہ گلشن اقبال کی حدود میں نامعلوم موٹر سائیکل سوار ساتھ بیٹھی خاتون کو موت کے گھاٹ اتار کر چلتا بنا۔ اس میں تو کوئی نہ وہ پیڈ کرائم کرتا تھا، نہ پیڈ ٹارگٹ کلنگ کرتا تھا، نہ ہی اس کو کوئی کوئی نارکوٹکس کا تھا۔ ایک ہی لالچ جو اس سے میں نے خود انٹیروگیٹ کیا تو اس نے یہی بتایا کہ مجھے تھا کہ میں اس سے شادی کر لوں گا۔ میں نے اس سے پوچھا تمہاری اپنی شادی ہے، بیوی بچے ہیں، تو مطلب کیا تھا؟ تو یہی ایک لالچ بتاتا ہے کہ وہ اس نے مجھے کہا تھا کہ میں تم سے شادی کر لوں گی۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ جلد اندھے قتل کی دوسری واردات کا سراغ بھی لگا لیا جائے گا۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ وقاص احمد، سٹی 42۔ صوبائی وزیر صنعت اور تجارت چودھری شافع حسین سے چین کے سرمایہ کاروں کی ملاقات ہوئی۔ مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ چین کے سرمایہ کاروں کا پنجاب میں الیکٹرک کار کی اسمبلنگ اور کیمیکل پلانٹس لگانے میں اظہار دلچسپی۔ GOR1 میں صوبائی وزیر صنعت اور تجارت چودھری شافع حسین سے چین کے سرمایہ کاروں کی ملاقات ہوئی۔ وفد کی قیادت چائنا گورنمنٹ انویسٹمنٹ کے سربراہ اسکارلیٹ یی آنگ نے کی، جبکہ ملاقات میں ڈیپٹی چیف ہواوے پاکستان مسٹر رے، MD مسٹر ہینک، CTO مسٹر جیسن اور دیگر بھی شامل تھے۔ CEO پنجاب سرمایہ کاری بورڈ جلال حسن، سینئر DG ڈیپٹا اختر عباس پروانہ اور دیگر متعلقہ افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ملاقات میں صحت، ٹیکنیکل ایجوکیشن، زراعت، الیکٹرک وہیکلز کی تیاری اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری بڑھانے پر تعاون پر اتفاق کیا گیا۔ سرمایہ کاروں کے وفد کے سربراہ نے کہا کہ چین کا ہواوے گروپ پاکستان میں 3 لاکھ لوگوں کو آن لائن تربیت فراہمی کا پروگرام شروع کرے گا۔ اس پروگرام پر عمل درآمد کے لیے پہلے وفاقی حکومت اور پھر ٹیفٹا کے ساتھ معاہدہ کیا جائے گا۔ تربیتی پروگرام کا آغاز پنجاب سے ہوگا۔ ادھر صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر کا LDA سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر کا دورہ۔ LDA میں جاری ڈیجیٹل ریفارمز پر بریفنگ لی۔ DG LDA طاہر فاروق نے صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر کو سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر کی ورکنگ، سفٹڈ نان سفٹڈ فائلوں کی پروسیسنگ اور آن لائن بلڈنگ پلان اپروول بارے بریف کیا۔ وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر نے LDA سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر کی ریویمپنگ اور ورکنگ میں بہتری بارے ریفارمز کو سراہا۔ فیصل ایوب کھوکھر کا کہنا تھا کہ LDA میں جاری ڈیجیٹل ریفارمز کے ثمرات عام آدمی تک پہنچ رہے ہیں۔ صوبائی وزیر کھیل نے DG LDA کے ہمراہ پراپرٹی ٹرانسفر سیل کا بھی دورہ کیا۔ پراپرٹی ٹرانسفر کے لیے آئے شہریوں سے عملے کی ورکنگ بارے فیڈ بیک بھی لیا۔ اس موقع پر ایڈیشنل DG کچی آبادی اکبر نقئی، ڈائریکٹر سٹیزن فیسیلیٹیشن سینٹر، ڈائریکٹر C&I اور متعلقہ افسران موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی اپنی چھت اپنا گھر اسکیم، کوٹ لکھپت میں شہری شفیق الرحمان کو چیک دیا گیا۔ عمر سہیل ضیاء بٹ اور ساجدہ تارڑ نے چیک دیا۔ سینئر لیگی رہنما عمر سہیل ضیاء بٹ کی یونین کونسل 244 کوٹ لکھپت میں آمد ہوئی۔ لیگی رہنما ساجدہ تارڑ، AC ماڈل ٹاؤن صاحبزادہ یوسف بھی اس موقع پر ہمراہ تھے۔ شہباز طالب، تنویر بخاری، رابعہ افضل، محمد ارسلان، حمزہ ملک، چودھری اعظم گھڑکی، چودھری طارق محمود سمیت دیگر نے بھی شرکت کی۔ شہری شفیق الرحمان کو وزیر اعلیٰ مریم نواز کی اسکیم اپنی چھت اپنا گھر کے تحت چیک دیا گیا۔ سینئر لیگی رہنما حافظ میاں محمد نعمان کی NA 129 میں کھلی کچہری۔ سائلین نے اقبال ٹاؤن، سبزہ زار، اچرا سمیت دیگر علاقوں کے مسائل بارے آگاہ کیا۔ سینئر لیگی رہنما حافظ میاں محمد نعمان نے مرکزی دفتر NA 129 ملتان روڈ پر عوامی کھلی کچہری لگائی۔ زاہد بٹ، جنرل سیکرٹری پاکستان مسلم لیگ نون جموں کشمیر ونگ، بلال بٹ، میاں عاطف، میاں حافظ عثمان اشرف، زین بھٹی نے شرکت کی۔
महमूद कादरी, चौधरी अजहर, मेहर वसीम, शहजाद घर, फहद अब्बास कंबो समेत दीगर ने भी शिरकत की। साइलिन ने इचरा, सब्जाजार, इकबाल टाउन समेत दीगर इलाकों के मसाइल से मुतालिक आगाह किया। हाफिज नोमान ने जल्द हल्के के तमाम मसाइल हल करने के अज़म का इजहार किया। गैर मुल्की मेहमानों के वक्त की अंदरून दिल्ली गेट आमद हुई, तारीखी इमारात का दौरा किया और चांद गाड़ी की सैर भी की। गैर मुल्की वफ़द ने दिल्ली गेट दौरे के मौके पर शाही हमाम, मस्जिद वज़ीर खान, सबील वाली गली समेत दीगर तारीखी इमारतों का दौरा किया। दिल्ली गेट में मौजूद तारीखी इमारतों और सकाफत की तस्वीरें भी बनाई गईं और खूब महसूस भी हुए। इस मौके पर मेहमानों ने गर्म मलबूसात, ज्वेलरी समेत दीगर स्टॉल्स विजिट किए और अंदरून दिल्ली गेट में चांद गाड़ी की सैर की। वर्ल्ड सिटी अथॉरिटी के स्टाफ से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए मेहमानों का कहना था कि अंदरून दिल्ली गेट एक कदीमी विरसा है, जब भी पाकिस्तान आते हैं यहाँ का दौरा करके अच्छा लगता है। बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात के हवाले से शिरकत के लिए सिख यात्रियों की आमद का सिलसिला शुरू हो गया है। गुलबर्ग में सिख यात्रियों के एजाज़ में इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया गया। बाबा गुरु नानक जी के 555वें जन्मदिन की तकरीबात में शिरकत के लिए अमेरिका, कनाडा और बरतानिया से सिख यात्रियों की आमद का सिलसिला शुरू हो गया। मैसोनेट होटल गुलबर्ग इंतजामिया की जानिब से सिख यात्रियों के एजाज में इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद किया गया। 160 से जायद मर्दो खातीन सिख यात्रियों ने शिरकत की। होटल इंतजामिया की जानिब से सिख यात्रियों का भरपूर इस्तकबाल किया गया। सिख यात्रियों ने पुरतपाक इस्तकबाल पर इजहार मुसरत किया। उनका कहना था कि हर बार लाहौर आकर दिली खुशी होती है। लाहौर हमारा दूसरा घर है। बहुत तुसी दिलों स्वागत किया, बहुत चंगा लग्या। मैं 67 साल की उम्र दे विच इस धरती ते पैर धरिया। मैं आपदे आप नूं नसीब वाली समझदी हां भी मैं अपने गुरु दे ਉਹਦੇ ਚ ਆਈ है ना। बहुत वधिया स्वागत किया गया है, बहुत वधिया लग रहा सानू ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦਿਦਾਰੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਧੰਨਵਾਦ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਇੰਨਾ। मैसोनेट होटल इंतजामिया का कहना था कि सिख यात्री 10 रोज तक कयाम करेंगे। इस दौरान उनकी भरपूर मेजबानी की जाएगी। हमारे पास तकरीबन 160 से 70 सिख यात्री ठहर रहे हैं और जो सारे अमेरिका कनाडा से आए हैं, मतलब बहुत ही अपर क्लास के लोग हैं। उनका शान शान इस्तकबाल किया गया। आपने देखा है ढोल बजा के, हमारे स्टाफ ने भी सॉलिडरिटी दिखाई है सेम ड्रेसिंग करके। और इंशाल्लाह ताला ये हमारे पास 15 तारीख तक रुकेंगे और जितना ज़्यादा हम इनको अच्छे तरीके से अकोमोडेट कर सके हम ज़रूर करेंगे। सिख यात्री 14 नवंबर से डेरा साहब करतारपुर में मुनक्कदा बाबा गुरु नानक जी के जन्मदिन की तकरीबात में शिरकत करेंगे। रोमेर इलियास, सिटी 42। रायवंड आलमी तबलीगी इज्तिमा के दूसरे मरहले का आगाज़ हो गया। दीगर अजलास से फर्जंदान इस्लाम की शिरकत का सिलसिला जारी है। तबलीगी इज्तिमा की सिक्योरिटी, सफाई और पार्किंग के इंतजामात मुकम्मल हैं। मजीद अहवाल बताएंगे हसनैन ओलख। जी हसनैन। आलमी तबलीगी इज्तिमा का जो दूसरा मरहला है उसका आज असर के बाद से आगाज़ हो गया है। फैसलाबाद, DI खान और सवात से जो मंदोबीन हैं वो यहाँ पर शिरकत के लिए उनका आमद का जो सिलसिला है वो जारी है। यहाँ पर रायविंड में तमाम तर जो इंतज़ामात हैं, जिनमें सिक्योरिटी के इंतज़ामात हैं, जिनमें सेहत के इंतज़ामात हैं, इसके अलावा पार्किंग और यहाँ पर जो दूसरे इंतज़ामात हैं वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। यहाँ पर जो ट्रैफिक एहलकार हैं वो मामूर किए गए हैं, जो कि ट्रैफिक की जो यहाँ पर सहूलियात हैं वो मुहैया कर रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो ट्रैफिक की रवानी है उसको बरकरार रखने के लिए यहाँ पर वो मामूर है। इसी तरह जो पार्किंग के इंतजामात हैं वो वसी और अरीज जो यहाँ पर पार्किंग है उसके इंतजामात किए गए हैं। और यहाँ पर हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि यहाँ पर जो मिट्टी और गिरदो गुबार वगैरह जो उड़ता है आमदोरफ्त से आने जाने से, गाड़ियों के गुजरने से, वो ऐसी कोई सूरत हाल ना हो। यहाँ पर जो मुख्तलिफ ज़िला इंतज़ामिया है उनकी जो ड्यूटी मामूर की गई है उसके जानिब से वक्तन फ़वक्तन यहाँ पर जो दौरा है वो भी किया जाता है। चेक एंड बैलेंस को यहाँ पर देखा जाता है और यहाँ पर जो अपनी वॉलंटियर्स हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि सवात, फैसलाबाद, DI खान से आने वाले जो मंदोबीन हैं उनकी रहनुमाई फरमाते हैं। और यहाँ पर जो ज़िक्र अज़कार और जो दीनी महफ़िल का सिलसिला है। हसनैन, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। शहर लाहौर में स्मोक की बिगड़ती सूरत हाल के पेश नज़र PHA ने लंग्स ऑफ लाहौर मंसूबे पर काम का आगाज़ कर दिया। रावी के दोनों तरफ शजरकारी की जाएगी।
ہمارے پاس ایگزسٹنگ اسموگ ہے، اس میں آل دو کرٹیسزم بہت زیادہ ہو رہا ہے، لیکن یہ ایک جو اس کی جنریشن یا جو پریزنٹ کنڈیشن ہے، یہاں تک ہم سینچریز کے پروسیس کے بعد پہنچے ہیں، اور اس کو میٹیگیٹ کرنے میں، ختم کرنے میں بھی ہمیں کافی لمبا جو ہے کہ وہ پلان اڈاپٹ کرنا پڑے گا۔ گورنمنٹ نے اس سال میں جو ہے کہ وہ بہت اچھے سٹیپس لیے ہیں۔ اس میں ابھی ہم نے ایک پورا ماسٹر پلان، گرین ماسٹر پلان ڈیولپ کیا ہے، جس میں ایک پورا ایک لاہور کے گرد جو ہے گرین رنگ ہم اسٹیبلش کر رہے ہیں، اور پھر اس کے علاوہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ جو ہے کہ وہ لنگز آف لاہور کے طور پہ ڈیولپ کر رہے ہیں، جو کہ راوی کے دونوں سائڈوں پہ ہے، اور اس پہ ہمارا جو ہے کہ وہ ابھی کام شروع ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ منڈے سے اس پہ پلانٹیشن جو ہے وہ شروع ہو جائے گی۔ انیشلی 20 ایکڑ ہم کر رہے ہیں، جس کو ہمارا یہ مشن ہے یا موٹو ہے کہ ہم اس کو ایکسپینڈ کر کے تو اس کو تقریباً جو ہے وہ 800 ایکڑ تک لے کے۔ شری لنکا کے اعزازی کونسل جنرل یاسین جویا کی صدر لاہور میاں ابوذر شاد سے ملاقات، دو طرفہ تجارتی تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شری لنکا کے اعزازی کونسل جنرل یاسین جویا کی صدر لاہور میاں ابوذر شاد سے ملاقات میں ایگزیکٹو کمیٹی ممبران خرم لودھی، شبان اختر، عامر علی اور کرامت علی بھی موجود تھے۔ میاں ابوذر شاد نے کہا کہ لاہور چیمبر نے ہمیشہ پاکستان کے علاقائی اور عالمی ممالک کے ساتھ تجارتی تعلقات کو فروغ دینے پر توجہ مرکوز رکھی ہے۔ پاکستان اور سری لنکا دونوں سارک کے رکن ممالک ہیں اور دونوں کے درمیان فری ٹریڈ ایگریمنٹ بھی ہو چکا ہے۔ اس کے باوجود دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تجارت کا حجم اپنی اصل صلاحیت سے کافی کم ہے۔ یاسین جویا نے کہا کہ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان تجارتی حجم مزید وسیع کرنے کے لیے بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ آگے بڑھیں گے۔ لاہور چیمبر انتخابات میں بھاری مارجن کے ساتھ جیت کا جشن منانے کا سلسلہ ابھی بھی جاری ہے۔ باؤ محمد بشیر کی قیادت میں آل پاکستان پیپر مرچنٹ ایسوسی ایشن کے 200 رکنی وفد کی لاہور چیمبر آمد ہوئی اور منو پھول نچھاور کیے گئے۔ قیادت کے ساتھ والہانہ محبت کا بھی اظہار کیا گیا۔ لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے انتخابات میں تاریخی فتح کا جشن منانے کا سلسلہ جاری ہے۔ سابق چیئرمین ایپما باؤ محمد بشیر کی قیادت میں 200 سے زائد تاجران کا قافلہ لاہور چیمبر پہنچا اور نو منتخب صدر میاں ابوذر شاد، سینئر نائب صدر خالد عثمان، میاں انجم نثار، محمد علی میاں، فہیم الرحمان سیگل سمیت دیگر قائدین کا والہانہ استقبال کیا۔ اپنے دوستوں سے، اپنے تاجروں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ لوگوں کے زیادہ سے زیادہ کام آئیں، ان کی خوشی غمی میں شامل ہوں، اس لیے لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا ہے۔ پیچھے 22 سال میاں انجم نثار صاحب نے خدمت کی تھی بزنس کمیونٹی کی، لوگوں نے اس کا رسپانس دیا، ان کی ایمانداری، ان کی عاجزی۔ پیپر مارکیٹ سے لاہور چیمبر الیکشن کے سب سے زیادہ ووٹ لینے والے ایگزیکٹو کمیٹی ممبر احد امین ملک، بابر محمود، حسن رضا، ذیشان سہیل ملک، امجد حسین بلو، آصف ملک، عامر علی، خالد پرویز، عظیم سونا، انیس قریشی، محمد الیاس، شیراز بشیر، شفیق بھٹی، سفیر بشیر اور دیگر قافلے کا حصہ تھے۔ صدر میاں ابوذر شاد، میاں انجم نثار، فہیم الرحمان سیگل، محمد علی میاں نے کہا کہ پی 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 اے الائنس نے مخالف الائنس کو تاریخی شکست دی۔ جو لوگ وعدہ خلافی کرتے ہیں یہ ان کے خلاف ایکچوئل ووٹ تھا۔ ایک شخص کو گرانے کے لیے سارا شہر چلا ہوا تھا، آج اس شخص کو پھول نچھاور کرنے کے لیے پورا شہر امڑ آیا ہے۔ دوسری پارٹی اپنی شکست تسلیم نہیں کر رہی تو مارکیٹوں میں جوش زیادہ آ گیا ہے اپنی ان کو نا جذبہ دکھانے کا کہ ہم نے ووٹ ڈالے ہیں تو آپ کیوں نہیں مان رہے۔ ہماری جو ٹیم ہے پوری کیپیبل ہے اور انشاءاللہ ڈیلیور کریں گے اور بزنس کمیونٹی کو محسوس ہوگا۔ لاہور کی جو بزنس کمیونٹی ہے، ہمارے جو لیڈر ہیں انجم نثار صاحب، ان کی قیادت میں ان کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح کھڑی ہے۔ پی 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 اے الائنس اور لاہور چیمبر کی قیادت نے کہا جتنا بڑا مینڈیٹ ملا اتنی ہی زیادہ تاجران کی خدمت بھی کریں گے۔ کیمرامین ثاقب ملک کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ پاکستان مسلم لیگ کاف کے وفد کی صدر آل پاکستان انجمن آرائیاں میاں سعید سے ملاقات ہوئی اور لاہور کی تنظیم سازی اور بڑھتی ہوئی آلودگی کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ گلبرگ میں صدر آل پاکستان انجمن آرائیاں میاں سعید سے ملاقات میں کاف لیگ لاہور کے صدر میاں وحید احمد، سینئر نائب صدر چودھری عرفان، سید غضنفر علی شاہ، سی ای او جی ایم کیبل چودھری شکیل، محمد عمر، میاں وحید افتخار سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ ملاقات میں کاف لیگ کی لاہور کی تنظیم سازی اور لاہور میں بڑھتی ہوئی آلودگی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر ملکی معیشت اور سلامتی کی بھی دعا کی گئی۔
नौज़ायदा बच्चों की सेहत से आगाही का आलमी दिन। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि पाकिस्तान में 1000 में से 60 बच्चे पैदाइश के बाद अपनी पहली सालगिरह से पहले ही ज़िंदगी की बाजी हार जाते हैं। कबल अज़ वक्त पैदाइश, कम वज़न बच्चों की पैदाइश, नमूनिया समेत मुख्तलिफ अमराज और दौरान पैदाइश पेचीदगियाँ अमवात की बड़ी वजह करार पाई हैं। नौज़ायदा बच्चों की सेहत की अहमियत से मुतालिक आगाही का आलमी दिन मनाया गया। माहिर अमराज अतफाल प्रोफेसर डॉक्टर अशरफ सुल्तान कहते हैं, पाकिस्तान में एक उम्र तक के बच्चों के हवाले से सूरत हाल तशवीशनाक है। पैदा होने वाले हर 1000 में से 60 बच्चे 1 साल की उम्र तक पहुँचने से पहले मर जाते हैं और इनमें से 40 पैदाइश के बाद ही जिंदगी की बाजी हार जाते हैं। इन्फेंट वो बच्चे हैं जो 1 साल से छोटी उम्र के होते हैं। 56 से लेके 60 पर 1000 लाइव बर्थ तक लेते हैं। लेकिन इसमें गौरतलब बात ये है कि उसमें से 40 पर 1000 लाइव बर्थ जो हैं वो ज़िंदगी के पहले 28 दिनों में फौत हो जाते हैं। प्रोफेसर डॉक्टर अशरफ सुल्तान ने कहा कि दौरान जचगी, पेचीदगियाँ, पैदाइश के वक्त बच्चे का वजन कम होना, मुख्तलिफ बीमारियाँ और इन्फेक्शन नौज़ायदगान की अमवात की बड़ी वजूहात हैं। ये टाइम पीरियड जो है वो बहुत क्रिटिकल है। न सिर्फ ये कि बच्चे की नश्व नुमा, ज़हनी, दिमागी और बीमारियों का भी उस पर असर होता है, इस लिहाज से भी कि यहाँ शरह अमवात बहुत ज़्यादा है और अगर आप यहाँ पे कुछ अच्छा काम कर लें तो उसका रिवार्ड भी बहुत ज़्यादा है। प्रोफेसर डॉक्टर अशरफ सुल्तान ने कहा कि अगर माएँ बच्चों को अपना दूध पिलाएं, अपनी खुराक का ख्याल रखें और ज़चगी के दौरान तरबियत याफ्ता अमला मौजूद हो तो पेचीदगियों और उनसे होने वाली अमवात में कमी लाई जा सकती है। इसको रोकने के लिए हमें माँ की सेहत पे तवज्जो करनी चाहिए कि उसमें उसकी ग़िज़ाइयत अच्छी हो, सेहत अच्छी हो, बीमारियों से बची हुई हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आइडेंटिफाई हो कि उसका हल किया जा सके। माँ की खुराक का भी बहुत अमल दखल है, अहम वजह है डेथ होने की। और उस वक्त अमूमी तौर पे कोई ऐसा ट्रेंड हेल्थ प्रोफेशनल हमारे यहाँ अवेलेबल नहीं होता जो बच्चे को रिससिटेट कर ले। तिब्बी माहिरीन नौज़ायदा बच्चों की सेहत को लाहक संगीन खतरात से निमटने के लिए ठोस इकदाम करने पर जोर देते हैं। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ जाहिद चौधरी, सिटी 42। खबर शामिल करेंगे खेल के मैदान से। चीन के नेशनल हॉकी लीग में हिस्सा लेने के लिए PHF डेवलपमेंट स्क्वाड का कैंप जारी। खिलाड़ी हेड कोच ताहिर जमान की ज़ेर निगरानी ट्रेनिंग कर रहे हैं। नेशनल हॉकी स्टेडियम में PHF डेवलपमेंट स्क्वाड का जारी तरबियती कैंप हतमी मराहिल में दाखिल हो गया। कैंप में खिलाड़ी हेड कोच ताहिर जमान की ज़ेर निगरानी ट्रेनिंग कर रहे हैं। सुबह के सेशन में खिलाड़ियों को फिजिकल ट्रेनिंग करवाई जा रही है, जबकि शाम के सेशन में स्किल वर्क करवाया जा रहा है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।